अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। ब्लैक ज़ीरो नई वीडियो के साथ हाज़िर है। अगर आप प्रोग्रामिंग सीख रहे हैं या सीखना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। मैं कंप्यूटर टीचर हूँ और कंप्यूटर की फ़ील्ड के अंदर कई साल हो चुके हैं और मैंने देखा है कि 80% स्टूडेंट्स जो हैं वो प्रोग्रामिंग स्टार्ट तो करते हैं लेकिन कंप्लीट नहीं करते। तो इन्हीं फैक्टर्स के ऊपर आज डिस्कशन करेंगे कि वो क्या रीज़न्स हैं जिसकी वजह से जो स्टूडेंट्स हैं या जो सीखने वाले हैं कंप्यूटर प्रोग्रामिंग वो क्यों कंप्लीट नहीं कर पाते और दरमियान में क्यों छोड़ देते हैं। ठीक है, आज मैं बताऊंगा कि स्टूडेंट्स फ़ेल क्यों होते हैं। फ़ेल से मुराद के सीखना चाहते हैं लेकिन नहीं सीख पाते, उसकी डिफरेंट रीज़न्स होती हैं और आप कैसे उनमें से नहीं होंगे ये हम चेक करेंगे। तो फ़िलहाल मैं 5 to 6 रीज़न्स आपको बताऊंगा वन बाय वन। तो उसमें से आप देखेंगे कि आप कहाँ पे लाई करते हैं, किस कैटेगरी के अंदर आते हैं। जिस भी कैटेगरी में आप आते हैं उसको आपने ख़त्म करना है खुद में से और प्रोग्रामिंग सीखना शुरू करनी है। तो रीज़न 1 देखते हैं। सबसे पहली रीज़न जो है जिसकी वजह से आप प्रोग्रामिंग नहीं कर पाते या कोई भी काम नहीं कर पाते, आप किसी भी फील्ड में हैं, तो पहला रीज़न क्या होता है, आप में कंसिस्टेंसी नहीं होती। कंसिस्टेंसी क्या है? सबसे पहली वजह ही कंसिस्टेंसी की कमी है। स्टूडेंट्स 3 दिन या 1 वीक मोटिवेट रहते हैं, फिर ब्रेक ले लेते हैं। प्रोग्रामिंग एक स्किल है, अगर डेली प्रैक्टिस नहीं होगी तो इम्प्रूव नहीं होगी। ठीक है, तो ब्रेक नहीं लेनी, लगातार काम करना है। लगातार काम करेंगे तभी प्रोग्रामिंग सीखेंगे, नहीं काम करेंगे तो छोड़ दें इसको, बिल्कुल आप इस फील्ड के लिए नहीं है। आप कोई और काम करें, कोई शॉप खोलें, कोई गाड़ी चलाएं, कोई जहाज़ चलाएं, जो भी करें, लेकिन प्रोग्रामिंग आप नहीं कर सकते। ठीक है, तो कम से कम आपको रोज़ाना 30 मिनट प्रैक्टिस करनी होगी और ये 6 महीने में स्ट्रॉन्ग हो जाएगी। आपको कम से कम 6 महीने इस काम के लिए देने पड़ेंगे और रोज़ाना 30 मिनट। ठीक है, अगर आप 30 मिनट रोज़ाना नहीं दे रहे तो बहुत मुश्किल होगा आपके लिए। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये थी पहली वजह। रीज़न 2, सिर्फ वीडियो देखना और प्रैक्टिस ना करना। ये भी एक जो है बहुत बड़ी वजह है कि स्टूडेंट्स बस वीडियो देख लेते हैं और समझ लेते हैं कि हमें सब कुछ आ गया है। जिस तरह आप कोई गाड़ी चलाने की जो है वो वीडियो देख लेते और समझते कि मैं ड्राइवर बन गया हूँ और जाके फील्ड में प्रैक्टिस नहीं करते गाड़ी चलाने की, तो आप ड्राइवर थोड़ी हैं, आप नहीं चला सकते गाड़ी। इसी तरह प्रोग्रामिंग है, आप जस्ट वीडियो देखने के बाद जो है वो नहीं प्रोग्रामर बन सकते। और बहुत स्टूडेंट सिर्फ यूट्यूब वीडियोस देखते रहते हैं लेकिन ख़ुद कोड नहीं लिखते। प्रोग्रामिंग देखने से नहीं आती, लिखने से आती है। ठीक है, तो इसके लिए आपको यही एडवाइस है, हर वीडियो के बाद खुद कोड टाइप करें और कॉपी पेस्ट मत करें। ठीक है, पूरी वीडियो आपने देख ली, आपको समझ भी आ गई, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आप जो है वो कोडर बन गए हैं, प्रोग्रामर बन गए हैं। ठीक है, तो ये दूसरी वजह थी। तीसरी वजह, और ये बड़ी इंपॉर्टेंट है, जल्दी रिजल्ट चाहते हैं आप लोग। यार ये बहुत बड़ी गलती होती है। स्टूडेंट्स 1 महीने में जॉब चाहते हैं, प्रोग्रामिंग में टाइम लगता है। भाई ये 2 वीक का क्रैश कोर्स नहीं है। ठीक है, ये टाइम लेती है आपकी तकरीबन 6 महीने 7 महीने आप जो हैं वो सीखेंगे। उसके बाद कोई अच्छी जॉब वगैरह मिलेगी, कोई अर्निंग स्टार्ट होगी, कोई फ़ायदा होगा, एकदम नहीं होने वाला। ठीक है, तो इस प्रोसेस को एंजॉय करें, शॉर्टकट में मत ढूंढें किसी चीज़ का। दुनिया में कोई शॉर्टकट नहीं होता। ठीक है, हमेशा मेहनत लगती है हर काम में और मेहनत से ही आगे चलें और मेहनत का ही फल खाएँ। ठीक है, उसके बाद जो है हमारा रीज़न 4 है, क्लियर रोड मैप नहीं होता लोगों के पास। कई स्टूडेंट्स को पता ही नहीं होता कि पहले क्या सीखना है और फिर उसके बाद क्या सीखना है, कोई आइडिया नहीं होता। तो HTML के बाद CSS, फिर जावास्क्रिप्ट, स्टेप बाय स्टेप चलना होता है। अभी मैं ये वीडियोस बनाता हूँ, बहुत सारे स्टूडेंट कहते हैं सर इसको डिज़ाइन कर दें, इसके ऊपर ये इफ़ेक्ट लगा दें, इसके ऊपर ये काम कर दें। यार नहीं इस तरह चलते। पहले HTML पूरी सीखें। HTML जब आपको आ जाएगी फिर आपने CSS पे जाना है, CSS कर लेंगे फिर जावास्क्रिप्ट पे जाना है। तो ये एक रोड मैप होता है। उसके बाद फिर आप जो है इनकी एडवांस क्लासेस को देखते हैं। ठीक है, जैसे CSS है, इनलाइन CSS होती है, इंटरनल होती है, एक्सटर्नल होती है, इनकी भी टाइप है ना। तो स्टेप बाय स्टेप आप ऊपर जाए, एकदम जंप करके आप कहीं नहीं जा सकते। तो रोड मैप क्लियर होना चाहिए। इस तरह नहीं कि आप आज CSS सीखना शुरू कर दें और HTML उसके बाद सीखेंगे, इस तरह कुछ भी नहीं होगा। आपको रोड मैप क्लियर होना चाहिए, रास्ते का पता होगा तो मंजिल तक पहुँचेंगे ना। ठीक है, रास्ता सही होना चाहिए। बहुत सारे रास्ते होते हैं, उनमें से जो ठीक रास्ता है उस पे चलना है। ख़राब रास्तों पे चलकर वक्त ज़ाया करेंगे और एंड में कहेंगे कि यार इसका तो कोई नतीजा ही नहीं निकला। तो नतीजा कैसे निकलेगा? आपने गलत रास्ता फॉलो किया है। मिसाल के तौर पर आपने किसी जगह पर जाना है, मैं कोई मिसाल दे देता हूँ आपको। न्यूयॉर्क जाना है आपने, ठीक है, और आपने मास्को की तरफ दौड़ लगाई हुई है और बड़ी मेहनत कर लेंगे और आखिर में आप मास्को तो पहुँच जाएंगे, न्यूयॉर्क नहीं पहुँच सकेंगे।
ٹھیک ہے، اور منزل آپ کی نیو یارک میں تھی. تو جس طرف آپ نے دوڑ لگائی ہوئی ہے پہلے یہ چیک کریں گے وہ جا رہی کہاں پہ ہے روڈ. ٹھیک ہے، تو روڈ میپ آپ کا جو ہے وہ کلیئر ہونا چاہیے. روڈ میپ کلیئر ہوگا تبھی آپ جو ہے اپنی منزل تک پہنچ سکیں گے. اور پانچویں ریزن ڈسکس کرتے ہیں. پانچویں ریزن ہے کمپیریزن. سب سے ڈینجرس چیز ہے کمپیریزن. سوشل میڈیا پر لوگ بولتے ہیں 6 منتھ میں 6 لاکھ سیلری. ریئلٹی ڈیفرنٹ ہوتی ہے، اتنا آسان نہیں ہوتا 6 لاکھ روپے کمانا. تو 6 مہینے میں 6 لاکھ چھوڑ دے اس چیز کو. کمپیریزن نہ کریں دوسروں کی لائف کے ساتھ. یار وہ بندہ کدھر پہنچ گیا، فلاں میرا رشتہ دار تھا وہ جی ابھی امریکہ کا پریزیڈنٹ لگ گیا، فلاں بندہ ادھر لگ گیا. چھوڑیں اس چیز کو. آپ دیکھیں کہ آپ کہاں تک جا سکتے ہیں. آپ اپنی کیپیسٹی کو دیکھیں، اپنی محنت کریں اور نتائج اللہ پر چھوڑ دیں، لیکن محنت پوری کریں. تو اپنی سپیڈ پر فوکس کریں. ہر کسی کی اپنی جرنی ہوتی ہے، ہر کسی کا اپنا اچیومنٹ ہوتی ہے، ڈیفرنٹ ہوتا ہے سب کچھ معاملہ ہر ایک کا. تو آپ اپنے معاملات کو دیکھیں، اپنے معاملات کو اچھا رکھیں، اپنی محنت پر فوکس رکھیں، اپنے حالات ٹھیک رکھیں، اپنی محنت جاری رکھیں. تو انشاءاللہ آپ کو بھی نتائج ملیں گے اور بہت اچھے ملیں گے. ہو سکتا ہے جس سے کمپیریزن کر رہے ہیں اس سے بہت بہتر ملیں. ہماری ایک بڑی غلط فہمی ہوتی ہے کہ ہم کسی کے بیسٹ کے ساتھ اپنا ورسٹ کمپیئر کر رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، کسی کو بہت اچھی چیز ملی بھی ہے نا، تو ہم اپنی جو ہمیں بالکل محرومی والی جو چیز ہوتی ہے اس کو جا کے اس کے ساتھ کمپیئر کر دیں گے. یہ بڑی غلط فہمی ہوتی ہے اور ہماری بڑی غلط حرکت ہوتی ہے. آپ اپنے بیسٹ کو اس کے بیسٹ کے ساتھ کمپیئر کریں نا. ٹھیک ہے، ایک کرکٹر جو ہے وہ ایک فٹ بالر کے ساتھ کمپیریزن کر رہا ہے فٹ بال میں، تو وہ تو ہار ہی جائے گا نا. وہ تو فٹ بال اس کے ساتھ نہیں کھیل سکتا، وہ تو فٹ بالر ہے دوسرا بندہ اور اس کی اس پہ ایکسپرٹیز ہے. تو ہاں اگر وہ کرکٹ کے ساتھ مقابلہ کرے گا تو فٹ بالر کو ہرا دے گا کیونکہ یہ کرکٹر ہے. ٹھیک ہے، تو اپنی جو صلاحیت ہے اس کے اوپر فوکس کریں اور ٹائم دیں. اپنے آپ کو ٹائم دیں گے تبھی کچھ بن سکے گی. اگر ٹائم نہیں دیں گے تو آپ کچھ بھی نہیں بن سکتے. شارٹ کٹ کے چکر میں نہ پڑیں. ٹھیک ہے، تو اگر آپ پروگرامنگ سیکھ رہے ہیں تو یاد رکھیں ٹیلنٹ سے زیادہ کنسسٹنسی امپورٹنٹ ہے. روز تھوڑا سیکھیں، پریکٹس کریں اور گیو اپ مت کریں. چھوڑنا نہیں ہے آپ نے، کرتے رہیں، چلتے رہیں جب تک بالکل آپ سیکھ نہیں جاتے تب تک آپ نے چھوڑنا نہیں ہے. اور سب سے بڑھ کر پریکٹس زیادہ سے زیادہ کریں. لوگوں کے ساتھ کمپیریزن نہیں کرنا آپ نے. ٹھیک ہے، تو تھوڑا سا میں خلاصہ دوبارہ سے بتا دوں گا. 5 ریزنز میں نے آپ کو گنوائی ہیں. سب سے پہلی کون سی؟ کنسسٹنسی نہیں ہوتی آپ میں، یعنی کہ چھوڑ دیتے ہیں درمیان میں، لگاتار کام نہیں کرتے. دوسری ریزن کیا آتی؟ صرف ویڈیو دیکھتے رہتے ہیں، لوگوں سے سنتے رہتے ہیں، کہانیاں کراتے ہیں خود بھی اور لوگوں سے بھی سنتے ہیں. تو اس طرح نہ کریں، پریکٹس کریں. ویڈیو دیکھنے کے بعد 4 دفعہ پریکٹس کریں اور اس کو بالکل ایکسپرٹیز اس پہ حاصل کریں. تیسری ریزن، جلدی رزلٹ چاہتے ہیں. آپ چاہتے ہیں آج آپ نے سیکھا ہے کل آپ کی جاب لگ جائے، پرسوں آپ CEO بن جائیں کمپنی کے اور 5ویں دن جو ہے نا آپ جا کے کوئی پلازے خریدنا شروع کر دیں. تو یہ کام نہیں کرنا، کوئی جلدی نہیں ہے، سکون سے چلیں. چوتھی ریزن، کلیئر روڈ میپ نہیں ہوتا. پتہ نہیں ہوتا آپ کو پہلے کیا سیکھنا ہے، بعد میں کیا سیکھنا ہے، کتنا سیکھنا ہے، کتنا وقت لگانا ہے. تو یہ چوتھی ریزن تھی. روڈ میپ کلیئر ہونا چاہیے، جو ہم نے پہلی ویڈیو میں بھی سمجھایا تھا آپ کو کہ یہ روڈ میپ ہوگا اور اس طرح آپ نے چلنا ہے. اور 5ویں اور آخری ریزن، کمپیریزن. کمپیریزن کبھی بھی نہ کریں. پروگرامنگ میں نہیں میں بات کر رہا صرف اسپیسیفکلی، ہر چیز پہ، کسی بھی چیز پہ، دنیا کے کسی بھی شعبے میں آپ کسی کے ساتھ اپنے آپ کو کمپیئر نہ کریں. ٹھیک ہے، کمپیئر کریں گے تو مسائل کا ہی سامنا ہوگا اور ناشکری کریں گے آپ. ٹھیک ہے، شکر ادا کریں رب کا اور محنت جاری رکھیں. تو یہ آج ہمارے 5 ریزنز تھے جس کی وجہ سے لوگ فیل ہوتے ہیں، اور ہمیں فیل نہیں ہونا، ہم نے پاس ہونا ہے. ان 5 کمزوریوں کو ختم کریں اپنے میں سے اور اچھا کام کریں، اچھے سے سیکھیں اور اچیو کریں جو آپ چاہتے ہیں. اپنے گول کو اچیو کریں، اپنے ٹارگٹ کو اچیو کریں. ٹھیک ہے، تو آج کی ویڈیو میں بس یہی آپ کو کچھ سمجھانا تھا، سکھانا تھا، بتانا تھا، جو بتا بھی دیا اور امید ہے آپ سمجھ بھی گئے ہوں گے اور سیکھ بھی گئے ہوں گے. اور ان باتوں کو، ان ایڈوائسز کو، ان نصیحتوں کو فالو کریں گے، ان پہ عمل کریں گے اور محنت کریں گے. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس، تو ابھی کے لیے اتنا ہی. پھر ہم کسی ٹیوٹوریل ویڈیو کے ساتھ آئیں گے یا اسی طرح کی کسی موٹیویشن ویڈیو کے ساتھ یا کسی علمی ویڈیو کے ساتھ، کسی انفارمیشن ویڈیو کے ساتھ آئیں گے انشاءاللہ. ابھی کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.